अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और आज की इस वीडियो में मैं आपको पंजाब पुलिस के हवाले से जो इंटरव्यू होता है कांस्टेबल का, चाहे वो पंजाब पुलिस में कांस्टेबल हो या एसपीयू में सिक्योरिटी कांस्टेबल हो या वायरलेस ऑपरेटर हो, तो उनकी जो पोस्ट वगैरह होती हैं, उसमें जो इंटरव्यू का जब मरहला आता है तो आपने किन-किन चीज़ों का ख़्याल रखना होता है, उसका क्या तरीक़ाकार होता है। आज की वीडियो में आप को वो मुकम्मल तरीका बताया जाएगा, क्वेश्चन बताए जाएँगे कि कैसे-कैसे सवालात आपसे हो सकते हैं और आपने मोहतात रहते हुए उनका कैसे जवाब देना है। जी जिन कैंडिडेट्स के पेपर हो चुके हैं और इंटरव्यू के लिए क्वालिफ़ाई कर चुके हैं, तो मेरिट लिस्ट भी लग चुकी होगी, उसी हवाले से जो है फ़ॉर्म नंबर के साथ आपका इंटरव्यू शुरू होगा। आप जब इंटरव्यू के लिए आपको बुला लिया जाएगा तो उस कमेटी में जो इंटरव्यू लेगी आपका, उसमें एक डीआईजी साहब होते हैं, एक एसएसपी साहब होते हैं, जो आपका पेरेंट डिस्ट्रिक्ट होता है उसके डीपीओ साहब होते हैं और ये 3-4 जो है वो मेंबरान होते हैं इसमें। अच्छा जी, अब शुरू करते हैं कि आपने इंटरव्यू कैसे देना है और आपसे कैसे सवालात हो सकते हैं। आप जब रूम में एंटर होंगे तो इजाज़त लेंगे। इजाज़त लेने के बाद आप जब सामने चले जाएँगे तो चेयर जो है वो वहाँ पड़ी होगी, वहाँ आप बैठ जाएँगे। वहाँ आप जब बैठेंगे तो आपको कहा जाएगा बैठने के लिए, आप बैठ जाएँगे। जब जाएँगे तो अस्सलाम वालेकुम जो है वो कहना लाज़मी होगा। जब रूम में एंटर हों, अस्सलाम वालेकुम चेयर के पास जाके खड़े हो जाएँ, वो आपको कहेंगे जी आप तशरीफ़ रखें, आपने बैठ जाना है। पहला सवाल आपका अपना तारुफ़ होगा, आपका नाम पूछा जाएगा, आपका एड्रेस, आपका जो है वो वालिद का नाम और उसके बाद जो अगले क्वेश्चन होंगे कि आप पंजाब पुलिस में क्यों आना चाहते हैं, ये आपसे सवाल पूछा जा सकता है। तो जो बेहतर जवाब है मेरे नज़दीक यही है कि मुझे एक मेरा पैशन था पंजाब पुलिस में आना। मैं लोगों की खिदमत करना चाहता हूँ। जितनी खिदमत पंजाब पुलिस कर सकती है एक अच्छे रिस्पॉन्सिबल के तौर पर, तो ये मेरी ख़्वाहिश थी कि मैं पंजाब पुलिस में आकर लोगों की खिदमत कर सकूँ, लोगों के काम आ सकूँ। दूसरा जो नॉर्मली क्वेश्चन होंगे, आपकी एजुकेशन पूछी जाएगी, आपकी एजुकेशन कितनी है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं, उस हवाले से पूछ पूछ सकते हैं। ठीक है जी, अगर आप अपना एड्रेस बताएँगे, वहाँ अगर उनको कोई चीज़ आ जाती है, फॉर एग्ज़ाम्पल आप विहाड़ी बताते हैं, तो वो ये पूछ लेंगे विहाड़ी ज़िला कब बना था और विहाड़ी के हवाले से मशहूर चीज़ें कौन-सी हैं। इस तरीके से कोई और भी डिस्ट्रिक्ट हो, चाहे भावलपुर हो, लिया हो, मतलब एक शेखुपुरा हो, तो जो आपकी जगह होगी उसके हवाले से जो मशहूर जो कोई बात अगर बनती होगी, तो उस हवाले से वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आपका इंट्रो मुकम्मल हो गया, आपके एजुकेशन के बारे में भी पूछ लिया, फिर आपको करंट अफ़ेयर के हवाले से पूछ सकते हैं। ये नॉर्मली जो पाकिस्तान के हवाले से क्वेश्चन है, क्योंकि आपका पेपर हो चुका होता है। अब वो ये जो आपके नंबर हैं, ये आपकी पर्सनैलिटी के नंबर हैं। आपने अपनी पर्सनैलिटी को मेंटेन करके जाना है। ठीक है जी, और कटिंग आपकी हुई हो, अगर आप शेव करते हैं तो शेव हो, ख़त अगर आपका है तो ख़त आपका ताज़ा हुआ, वो पर्सनैलिटी आप वेल लुकिंग जो है वो आप जो है ना बन के जाएँगे। और उसके बाद पर्सनैलिटी आपकी मैटर करेगी, आपका कॉन्फिडेंस मैटर करेगा। जब आप सवालों के जवाब दे रही होंगे तो आपको कॉन्फिडेंस देखा जाएगा कि बंदा किस कॉन्फिडेंस से बात कर रहा है। और उसके बाद ओवर एक्टिंग भी, ये भी नहीं होना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होना चाहिए। जितना आपसे पूछा जाए आपने उतना ही रिप्लाई करना है, ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना और ज़्यादा जो है वो अ, ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना, ज़्यादा जो है ओवर स्मार्ट नहीं होना, जितना आपसे सवालात किए जाएँ उनका जवाब देना है। उसके बाद मशहूर सवालात जी कौन से हैं, आपसे मैंने कहा कि पाकिस्तान के सदर कौन हैं, उनका नंबर क्या है, पाकिस्तान का आर्मी चीफ़ का पूछ सकते हैं, उसका नंबर पूछ सकते हैं, पहले सदर का नाम पूछ सकते हैं और जिस ज़िले में आप इंटरव्यू दे रहे हैं, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इसकी जो बाउंड्री है, वो किस-किस ज़िले से जो है वो कनेक्ट है। आप उन शहरों के नाम बता दें जी, ठीक है जी। पंजाब की डिवीज़न कितनी है, पंजाब के ज़िला कितने हैं, आईजी पंजाब साहब हैं, आरपीओ साहब हैं आपके डिवीज़न के, उनका नाम पूछा जा सकता है।
اور اس کے علاوہ جو ایڈیشنل آئی جی ہیں ساؤتھ پنجاب، ان کا نام پوچھا جا سکتا ہے۔ پولیس کے بارے میں انفارمیشن ہے، جیسے ایس ایچ او ہے، اسٹیشن ہاؤس آفیسر، یہ مخفف آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ اور باقی آپ سے پوچھیں گے کہ جی پولیس آفیسر کی جو خوبی ہے وہ آپ بتا دیں، تو آپ نے خوبی ان کی بتانی ہے۔ باقی خامی بھی پوچھ سکتے ہیں، تو خامی آپ نے جو ہے وہ اس سے اجتناب کرنا ہے، آپ نے جو معقول جواب ہے وہ دینا ہے۔ وہ یہی ہے کہ جی جو پولیس کے پاس سورسز ہیں، ٹھیک ہے، اس حوالے سے میں پولیس ڈپارٹمنٹ میں کوئی خامی نہیں دیکھتا، ٹھیک ہے جی۔ جو ان کے پاس سورسز ہیں، اس سورسز کو دیکھتے ہوئے جو ہے پولیس بڑا ورک کرتی ہے۔ اس کے بعد مخففات آ چکے ہیں، ایس پی ہے، ایس ایس پی ہے، ڈی آئی جی ہے۔ اور اگلے جو کویسچن ہے وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آپ نے توجہ سے سننے ہیں ان کو۔ پہلا کویسچن آپ کا مذہب پوچھا جائے گا کہ آپ کس مذہب کیا ہے آپ کا، آپ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں جی میں سنی ہوں، بریلوی ہوں، تو آپ سے پوچھا جائے گا جی اگر آپ شیعہ کی مجلس پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو آپ کیا ڈیوٹی سارے انجام دیں گے؟ اگر وہ وہاں کوئی غیر یقینی صورتحال ہو جاتی ہے تو آپ کا کیا رسپانس ہوگا؟ تو آپ کہیں گے جی بالکل میں ڈیوٹی ساری انجام دوں گا، یہ ریاست کی طرف سے مجھے فرض سونپا گیا ہے، میں ڈیوٹی ساری انجام دوں گا۔ ان کا ایک اپنا مسلک ہے، میرا اپنا مسلک ہے، اور میں ڈیوٹی کو بخوبی ساری انجام دوں گا۔ اور اسی حوالے سے اور سوال ہوگا کہ اگر خدا نخواستہ ادھر وہ گستاخی وغیرہ کوئی کر دیتے ہیں تو آپ کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ تو آپ کہیں گے قانون ہمارا جو ہے تعزیرات پاکستان ہے، ہمارا آئین موجود ہے، اس حوالے سے میں افسران بالا کے نوٹس میں تو دے سکتا ہوں، لیکن میں اپنی طرف سے کوئی خود کارروائی نہیں کر سکتا۔ ہمارا قانون موجود ہے اور ہمارا قانون اس کو سزا ضرور دے گا۔ اس کے بعد آپ سے یہ بھی کویسچن ہو سکتا ہے وی آئی پی سیکورٹی کے بارے میں، جو میرے انٹرویوز ہوئے ہیں، میں اپنے ایکسپیرینس کے بارے کے مطابق آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ ایک اگر خدا نخواستہ آپ کسی وی آئی پی کے ساتھ ڈیوٹی کر رہے ہیں، اس پہ حملہ ہو جاتا ہے، تو آپ سب سے پہلے کیا کام کریں گے؟ تو یہی ہوگا کہ ہم اس کو ایک محفوظ مقام پہ جو ہے وہ لے کے جائیں گے۔ پھر آپ سے کہا جائے گا کہ اگر وہ آپ محفوظ مقامات پہ ہیں، وہاں وہ اکیلا ہے شخص اور وہ کوئی گستاخی کر دیتا ہے، تو آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ تو آپ نے وہی جواب دینا ہے کہ افسران بالا کے نوٹس میں دیا جائے گا، میں خود کوئی کارروائی نہیں کر سکتا، تعزیرات پاکستان ہے، ہمارا قانون موجود ہے، وہ اس کو سزا دے گا۔ اس میں سے باقی وہ کوئی کویسچن اگر نکالتا ہے تو آپ نے اس کا پازیٹیو جواب ہمیشہ دینا ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ پازیٹیو رہیں گے، نیگیٹیوٹی میں آپ کبھی نہیں جائیں گے۔ اس طریقے اگر کوئی شیعہ مذہب کا جو ہے وہ لڑکا انٹرویو دے رہا ہے، اس کو دوسرے مذہب کے حوالے سے پوچھا جائے گا کہ جی اگر وہابی ہے یا کوئی اور مسلک ہے، اس کے ساتھ آپ کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ تو آپ نے یہ سیم ٹو سیم جواب دینے ہیں، پازیٹیو جواب دینے ہیں۔ باقی جو باقی کویسچن بنے ہیں جی وہ ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے آپ نے ضرور کر کے جانے ہیں، ٹھیک ہے، اور کانفیڈینس رہنا ہے، اوور کانفیڈینس ہمیشہ نہیں ہونا، اور باقی جو ہے وہ اپنی پرسنالٹی کا خاص طور پہ خیال کر کے جانا ہے۔ یہ انٹرویو نارملی ہوتا ہے، یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں، اس میں زیادہ کویسچنز وغیرہ نہیں ہوتے، کیونکہ آپ پہلے جا چکے ہوتے ہیں پیپر دے کے۔ نالج کے حوالے سے یہی ہوتی ہیں کہ آپ کی ایجوکیشن پوچھ سکتے ہیں، آپ کے والد کا نام، ہاں آپ کا نام جب پوچھتے ہیں تو آپ کے نام کا میننگ پوچھ سکتے ہیں، مطلب یہ کہ وہ آپ کی شخصیت کے بارے میں زیادہ ہوتا ہے۔ باقی پولیس ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے ہے، کرنٹ افیئر ہے پاکستان کا، مخففات ہیں یا پولیس کے بارے میں جو انفارمیشن ہیں۔ تو آج کی ویڈیو اس لیے تھی، اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ تو اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں جی، اللہ حافظ۔